यीशु मसीह की ज़िंदा जलाली बाबरकत और पुर फजल नाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम है। खुदा की खात्मा आपकी होस्ट पास्टर सोनिया इमैनुअल आपके पसंदीदा शो में हमेशा की तरह दिल की गहराइयों से आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमैनुअल नज़ीर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। जी नाजरीन, जैसा कि आप सबको पता है कि आज 24 नवंबर है और आज हम पूरी दुनिया में सेलिब्रेशन कर रहे हैं थैंक्स गिविंग की, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए। ना सिर्फ आज के खूबसूरत दिन के लिए बल्कि गुजरे हुए सारे महीनों के लिए, दिनों के लिए, घंटों के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। और आज हकीकी मायनों में थैंक्स गिविंग का मतलब हम सीखेंगे और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। फजल टेलीविजन के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा के खादम पास्टर इमरान के लिए, सिस्टर महविश के लिए, जिनके वसीला से खुदा का कलाम घर घर में पहुंच रहा है। ख़ास तौर पर शुक्रगुजारी करते हैं बेटर टुगेदर शो के लिए, जिसके वसीला से आप कलाम की अमीक बातों को सीखते हैं और आपकी ज़िंदगी में खुदावंद जलाली काम कर रहा है। आज इस शो के वसीला से हम सीखेंगे कि हर एक वो बरकत जो खुदा ने हमें दी हुई है उसकी शुक्रगुजारी करना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। प्रेज द लॉर्ड। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। बेशक अजीज़ों, जितने भी इस टाइम फजल टीवी देख रहे हैं, हम तो आपसे यही कहेंगे कि आप प्लीज़ हमारे लिए भी, फजल टीवी के लिए, हमारी सारी टीम के लिए दुआ मांगा करें, क्योंकि फ़जल टीवी के वसीला से ही आप खुदा की नई नई और गहरी बातों को सीखते हैं, आप बरकत पा रहे हैं और हम भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। जिस तरह खुदा की खादमा ने पास्टर इमरान साहब का, सिस्टर का ज़िक्र किया, हम शुक्रगुजार हैं उनके लिए कि उनको खुदा ने इस्तेमाल किया और आज आप फजल टीवी देखते हैं, बरकत पाते हैं और बहुत सारे ख़ानदानों में बहाली के दिन आ रहे हैं और खुशहाली के दिन आ रहे हैं, क्योंकि कलाम ही है, जब आप इसको कबूल करते हैं, सुनते हैं, तो आप बरकत पाते हैं। सो आज हम बहुत खुश हैं। आज जो ख़ूबसूरत दिन हम मना रहे हैं, हम इसके लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और आज भी मेरा ईमान है कि कलाम के सबब से, कलाम के वसीला से आप बहुत सारी बरकत पाएंगे और आपको बहुत सारी नई बातें सीखने को मिलेंगी शुक्रगुजारी के हवाले से। Praise the Lord, praise the Lord. Yes, today we are celebrating Thanksgiving in all over the world. और हम देखेंगे कि इस Thanksgiving के पीछे रीज़न क्या है, किस वजह से Thanksgiving जो है वो इसकी शुरुआत हुई। तो सबसे पहले हम देखेंगे 1621 में एक छोटा सा कबीला था जिसने Thanksgiving का आगाज़ किया। जब उस कबीले ने अपने तौर पर इन्वेंशन करना शुरू कर दिया, अपने तौर पर उन्होंने अपने लिए चीज़ें जो है वो बनाना शुरू कर दी, तो एक वक्त ऐसा आया कि उन्होंने 1621 में उस कबीले के लोगों ने ये सोचा कि हमें खुदा की शुक्रगुजारी करनी चाहिए। तो जो भी उन्होंने इन्वेंट किया उसकी पहली शुक्रगुजारी वो खुदा की हजूरी में लेकर आए। इसी शुक्रगुजारी को देखते हुए ये बात जो है वो अमेरिका तक पहुंची, उसके बाद यूनाइटेड स्टेट तक पहुंची। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि आज पूरी दुनिया में शुक्रगुजारी का दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है। और मैं समझती हूँ कि सिर्फ साल में एक दफ़ा ही सेलिब्रेशन नहीं होनी चाहिए, हर रोज़ हमें सेलिब्रेट करना चाहिए अपनी बरकतों को, अपनी नेमतों को। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे हर एक बात के लिए, हर एक नेमत के लिए। और सबसे पहले जो शुक्रगुजारी हमारी ज़िंदगी में बनती है वो हमारी सांसों की है, वो हमारी ज़िंदगी की है। क्योंकि अगर हमारे पास ज़िंदगी होगी, सांसें होगी, हम हयात होंगे, तो खुदा की दी हुई बरकतों की शुक्रगुजारी करेंगे। तो इससे पहले कि आप दूसरी बरकतों को एंजॉय करें, दूसरी बरकतों की शुक्रगुजारी करें, सबसे पहले शुक्रगुजारी जो है वो अपनी सेहत के लिए किया करें, अपनी ज़िंदगी के लिए, अपनी सांसों के लिए किया करें। क्योंकि एक बड़ी अच्छी कहावत है कि जान है तो जहान है। तो मैं खुदावंद की हर एक बात के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ। पास्टर साहब, आपके लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ। सोनिया, मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ आपके लिए, और मैं अपने दोनों बेटों के लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ। हर एक नेमत बरकत के लिए, अपने वालिदैन के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ, अपने बहन भाइयों के लिए मैं खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ, अपने चर्च के लिए, अपनी कलीसिया के लिए, अपने सीनियर पास्टर्स के लिए, अपने कोलीग्स के लिए, हर एक वो रिश्ता जो हमसे जुड़ा हुआ उसके लिए खुदा की हम शुक्रगुजारी करते हैं। तो आज कलाम मुकद्दस में से भी हम सीखेंगे कि शुक्रगुजारी करना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। प्रेज द लॉर्ड। खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में लिखा है, पहला थिस्सलुनीकियों उसका 5वां बाब और उसकी 18वीं आयत में लिखा है, खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में यूं मरकूम है, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। खुदा के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबों के लिए खुदा उनकी खास बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो। यहाँ पर पौलुस रसूल
थिस्सलुनीकियों की कलीसिया को बड़ी खूबसूरती से ये समझा रहा है कि हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। क्यों उनको ये बात कही जा रही है? क्योंकि जिस दौर में पालूस रसूल मसीह की मुनादी कर रहा था, मसीह की तालीम फैला रहा था, उस दौर में ये थिस्सलुनीकियों की कलीसिया जो है ये कायम हुई थी। तो जो नए मसीही जो थे वो मसीहत में शामिल हो रहे थे, ईमानदार, तो ईमानदार जब मसीहत में शामिल हो रहे थे तो उन पर तशद्दुद शुरू हो गया, उन पर मार पीट शुरू हो गई और उन पर बहुत ज़्यादा जुल्म सितम होने लग गया। और इतने जुल्म सितम सहने के बावजूद भी पालूस उनको तसल्ली दे रहा है कि हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। वो कह रहे हैं कि आज अगर मसीह की वजह से तुम पर जुल्म हो रहा है, तुम पर तशद्दुद हो रहा है, तो फिर भी तुम शुक्रगुजारी करो। तो इस आयत के पीछे भेद ये है कि सिर्फ हमें खुशी में ही खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करनी चाहिए, बल्कि जब हम दुख में होते हैं, मुसीबत में होते हैं, परेशानी में होते हैं, हम पर जुल्म और सितम भी हो रहा हो, तब भी हमारे होंठों पर यही होना चाहिए कि खुदावन तेरा शुक्र हो। हालेलुया, हालेलुया। बेशक सोनिया, बड़ी अच्छी आपने बात कही है कि खुदा की शुक्रगुजारी हर बात में, हर एक नेमत के लिए करनी चाहिए। और शुक्रगुजारी जो है ये इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि खुदा कोई मोजज़ा करेगा, खुदा कोई काम करेगा तो फिर ही हम शुक्रगुजारी करें, बल्कि सबसे पहले तो हमें अपनी तंदुरुस्ती के लिए शुक्रगुजारी करनी चाहिए। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनकी आंखें नहीं हैं, जिनके कान काम नहीं करते, कान हैं लेकिन उनके काम नहीं कर सुन नहीं पाते। इसी तरह कुछ लोग हैं वो बोल नहीं सकते, कुछ लोग हैं उसके हाथ ठीक नहीं है, टांगे नहीं है। तो हम अगर तंदुरुस्त हैं, हमारे जिस्म के तमाम अज़ा जो हैं वो ठीक हैं, तो हमें इस बात के लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी चाहिए। और शुक्रगुजारी जो है इसके लिए कोई ख़ास वजह नहीं होनी चाहिए, बल्कि जो नेमतें बरकतें खुदा ने दी हुई हैं उनके लिए शुक्रगुजारी करनी चाहिए। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़। और पौलुस रसूल यही कह रहे हैं कि हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, चाहे आपके पास कोई बरकत है या नहीं है, उसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते रहो। और वो कह रहा है कि क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। वो कह रहा है कि मसीह में खुदा की भी यही मर्जी है कि तुम शुक्रगुजारी करो। आमीन। पौलुस रसूल कह रहा है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा जी, या ये किसी और नबी के, किसी रसूल के ये अल्फाज नहीं है। वो कह रहा है कि खुदा की ये मर्जी है और मसीह में खुदा की ये मर्जी है कि तुम हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। बहुत से लोग ऐसे हैं पास्टर साहब, जब भी उनसे मिला जाता है वो उनकी जुबान से कभी शुक्रगुजारी के अल्फाज नहीं सुनते। जब भी उनसे सुना जाए वो अपनी टेंशनें, अपनी मुसीबतें, अपनी परेशानियों के बारे में बताते रहते हैं कि आज ये हो गया, ये हो गया, फला काम हो गया, फला नुकसान हो गया, हमारे पास पैसे नहीं है, हमारे पास खाने के लिए चीज़ नहीं है, हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है। जी। उनके मुंह से कभी भी नहीं सुना कि खुदावन की शुक्रगुजारी हो कि खुदा ने हमें कोई बरकत दी है। और उनके पास अगर बरकत हो भी कुछ लोगों के पास, लेकिन उनकी आदत होती है कि खुदा की वो शुक्रगुजारी करना पसंद नहीं करते। सही बात है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं और अफसोस है ऐसे लोगों पर कि जो इस तरह करते हैं। तो और कुछ लोग होते हैं ऐसे पास्टर साहब, उनका बिजनेस चल भी रहा होता है, फिर भी वो खादमों को कहेंगे पास्टर साहब बस कारोबार नहीं चल रहा, दुआ करो, या शायद वो पास्टर को हदिया देने के लिए अपने कारोबार को मट्ठा कर देते हैं। सही बात है। लेकिन ये देखिए ना, ये आप जब ऐसे अल्फाज यूज कर रहे हैं तो आप तौहीन करते हैं खुदा की दी हुई बरकतों की तौहीन करते हैं। आपने बेशक खादम को नहीं सपोर्ट करना, खादम को नहीं कुछ भी देना, लेकिन अपनी बरकत को डिनाई ना किया करें, छुपाए ना करें, बल्कि कहा करें खुदा का शुक्र है कि खुदा के फजल से हमारा काम भी चल रहा है, खुदा के फजल से हमारे घर में हमारे बच्चों की अच्छी परवरिश हो रही है, खुदा हमारी सारी ज़रूरतों को पूरा कर रहा है। पास्टर साहब, हमारा खुदा ऐसा खुदा है जो कहर करने में धीमा, शफकत में गनी है। वो तो गुनाहगारों पर भी अपना मींह बरसाता है, वो तो गुनाहगारों पर भी अपना सूरज चमका रहा है, और वो तो पत्थर में कीड़े को भी रोटी दे देता है। तो इंसान की कदर जो है वो कीड़े मकोड़ों से बहुत ज्यादा, इंसान की कदर जो है वो हवा के परिंदों से बहुत ज्यादा। यीशु मसीह ने कहा है कि हवा के परिंदों को देखो, ना बोते हैं ना काटते हैं, फिर भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको वक्त पर मुहैया करता है। तो यीशु ने ये भी कहा कि क्या तुम्हारी कदर इन परिंदों से बढ़ के नहीं है, ज्यादा है। तो वो जो परिंदों को दे रहा है, वो जो कीड़े मकोड़ों को खाने के लिए मुहैया कर रहा है,
تو وہ جس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہی ہمارے لیے بخش دیا ہے جی تو وہ کیا ہماری فکر نہیں کرے گا؟ بے شک کرتا ہے. بہت سے لوگ پاسٹر صاحب ایسے اپنی شکر گزاری کی طرف وہ نظر نہیں کرتے. وہ تھینکس گیونگ اپنی جو خدا نے برکت دی ہوتی ہے اس کی شکر گزاری نہیں کرتے. جو برکت نہیں ہے اس کے لیے وہ ٹینشن میں رہتے ہیں, اس کے لیے وہ روتے رہتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاس ہے اس کے لیے شکر گزاری کرنی چاہیے, کیونکہ جو کچھ بھی پاس ہے, جو کچھ ملا ہے, یہ خدا کی طرف سے ملا ہے. یہ انسان کی اپنی حکمت سمجھ اور کوشش جب تک خدا ہی نہ دے, جب تک خدا ہی نہ مہیا کرے, تو آپ کی کوشش, آپ کی محنت کسی کام کی نہیں ہے. کیونکہ بڑے لوگ ہیں وہ کوشش بھی کرتے ہیں کچھ حاصل کرنے کی, لیکن انہیں نہیں حاصل ہوتا, نہیں ملتا, کیونکہ ان کے لیے خدا کی مرضی نہیں ہے کہ وہ اس مقام پر یا اس چیز کو یا اس تک رسائی کر لیں. کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم نے گاڑی لینی ہے, ہمیں گاڑی مل جائے, تو گاڑی نہیں ان کو ملتی کیونکہ خدا کی مرضی نہیں ہے. جو ہے اگر بائک پاس ہے تو اس کے لیے شکر گزاری کریں, سائیکل ہے تو اس کے لیے شکر گزاری کریں. جو نعمتیں ہیں ان کو تو بھولے ہوئے ہیں, ان کو چھوڑ کے تو جو نہیں پاس ہیں ان کے لیے فکر مند ہے, فکر مند ہے اور ٹینشن میں رہتے ہیں ہر وقت. اور بڑے لوگ ہیں وہ تو خدا سب کی حفاظت کرے, بڑے لوگ ہیں وہ تو ایسی پریشانی لے کے اور ایسی ٹینشنیں لے کے, تو وہ دماغ کی نس پھٹ گئی ہے جی, ہارٹ اٹیک ہو گیا. بالکل. تو یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ٹینشنوں سے کلام میں لکھا ہے کہ تو یسوع مسیح نے کہا ہے کہ فکر کر کے تو اپنے سر کے بال کو نہ سفید کر سکتا ہے, نہ ہی سفید کو کالا کر سکتا ہے. اور یسوع مسیح نے کہا ہے کہ نہ ہی تو فکر کر کے اپنی عمر کے دن بڑھا سکتا ہے. تو جب یسوع کہہ رہا ہے فکر کر کے ہم اپنے کچھ بھی کام نہیں کر سکتے, اپنی سوچ سے, اپنی عقل سے, اپنی طاقت سے, اپنی سکت سے کچھ بھی نہیں کر سکتے, تو پھر کیا فائدہ ٹینشن لینے کا؟ جی بالکل میرے عزیزو, آپ جتنے بھی اس ٹائم فضل ٹی وی دیکھ رہے ہیں, آپ کبھی بھی جو ہے جو چیزیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں, جو آپ کی رینج سے باہر ہیں, آپ کبھی بھی ان کے لیے پریشان نہ ہو. کوشش ضرور کریں, مانگیں ضرور, لیکن اس کو اپنے اوپر اتنا ہیوی نہ کر لیں کہ آپ کی اپنا ہی جسمانی طور پہ یا گھر کا کوئی نقصان ہو. سو جو کچھ آپ کے پاس ہے اس کے لیے زندہ خدا کی شکر گزاری کریں, اس کے لیے زندہ خدا کو سجدے کریں, اس کے لیے اس کے نام کو عزت اور جلال دیں اور اس کی تعریف اور تمجید کیا کریں. پریز دی لارڈ. پاسٹر صاحب میری ماما ایک بات کہتی ہیں, بڑی خوبصورت بات ہے. وہ کہتی ہوتی ہیں کہ اگر خوش رہنا ہے تو ہمیشہ اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. بڑی اچھی جب بات اپنے اوپر والے کو دیکھو گے تو ٹینشن میں ہی رہو گے. صحیح بات ہے. جب بھی چاہتے ہو نا کہ ہم خدا کی شکر گزاری کریں یا ہم خوش ہو جائیں, شادمان ہو جائیں, تو اپنے سے نیچے والے کو دیکھنا چاہیے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنے سے اوپر والے کو دیکھ دیکھ کے تو ٹینشن میں رہتے ہیں. اگر کسی کے پاس بڑی گاڑی ہے تو جو بائک والے ہوتے ہیں وہ بڑی گاڑی والے کو دیکھ کر خدا کی ناشکری کر رہے ہیں. لیکن اگر اس نے شکر گزاری کرنی ہے تو اس کو دیکھے جو سائیکل چلا رہا ہے, پھر وہ دیکھے کہ اس کے پاس تو بائک بھی نہیں ہے, تو سائیکل کو دیکھ کے خدا کی شکر گزاری کرے کہ میرے پاس بائک ہے. اور اگر سائیکل والا بائک کو دیکھ کے ناشکری کر رہا ہے تو وہ اس کو دیکھے جو پیدل چل رہا ہے کہ اس کے پاس تو سائیکل بھی نہیں ہے, تو میرے پاس تو پھر بھی خدا نے سائیکل دی ہے. اور پیدل چلنے والے بھی اگر ناشکری کرتے ہیں تو وہ ان کو دیکھے جن کی ٹانگیں نہیں ہیں, جو بیچارے چلنے کے لیے ترس رہے ہیں کہ ہمارے پاس ٹانگیں ہوں, ہم پیدل ہی سفر کریں. صحیح بات ہے. لیکن پیدل چلنے والوں کو سائیکل, بائک, گاڑی والے کو دیکھ کے ہرس نہیں کرنا چاہیے, ٹینشن میں نہیں آنا چاہیے, بلکہ وہ جو بیچارے جن کے پاس ٹانگیں نہیں ہیں, جو معذور ہیں, جو بیچارے لاچار ہیں, ان کو دیکھیں اور اپنی ٹانگوں کے لیے شکر گزاری کریں کہ آپ چل پھر کے ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکتے ہیں, کسی کے محتاج نہیں ہیں. اور جن کی ٹانگیں نہیں ہیں وہ تو دوسرے کو دیکھتے رہتے ہیں کیونکہ میری مدد کرے گاڑی میں چڑھنے میں, کوئی میری مدد کرے رکشے میں بیٹھنے میں, یا کسی بھی کام کے لیے بھی, اس جگہ سے میں فلاں جگہ پہ جانا چاہتا ہوں, لیکن وہ اپنے آپ سے کچھ بھی نہیں کر سکتا. بالکل. اسے بھی جو ہے وہ دوسروں کی مدد کی ضرورت ہے. تو واقعی ہی بڑی اپنے ترتیب سے یہ بات جو ہے سمجھائی ہے فضل ٹی وی دیکھنے والوں کو. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر بات میں ہمیں جو ہے شکر گزاری کرنی چاہیے, اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جو کچھ ہے اور جو ہماری تندرستی صحت ہمیں خدا کی طرف سے ملی اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے, اور جو ہمارے گھر میں ہمارے پاس ہے اس کے لیے شکر گزاری کرنی چاہیے, خدا کی شکر گزاری کرنی چاہیے. اور پاسٹر صاحب زبور میں لکھا ہے, اگر 50واں زبور اور اس کی 23ویں آیت میں دیکھیں تو لکھا ہے جو شکر گزاری کی قربانی گزرانتا ہے وہ میری تمجید کرتا ہے. کہا گیا ہے کہ جو شکر گزاری کی قربانی گزرانتا ہے وہ خدا کی تمجید کرتا ہے, یعنی کہ وہ خدا کی تعریف کر رہا ہوتا ہے.
जब आप शुक्रगुजारी करते हैं किसी भी नेमत के लिए, किसी भी बरकत के लिए, तो आप खुदा की तारीफ करते जी हैं। ऐसे ही। और जब खुदा की तारीफ की जाती है तो खुदा को बड़ा पसंद है। जी अगर किसी इंसान की तारीफ की जाए तो इंसान कितना खुश होता है, सही बात है। चाहे झूठी कर रहे हो, झूठी तारीफ ही करी जाए तो वो समझते, इंसान को पता होना चाहिए कि मेरे अंदर ये क्वालिटी है या भी नहीं। कि नहीं अगर कोई वाकई। झूठी तारीफ कर रहा है तो उसे मना करें, तो रोकें खुश उसे। नहीं होना चाहिए। पहले जिस बात की वो तारीफ कर रहा है, पहले वो आपको गौर करें। सोचना चाहिए, गौर करना चाहिए कि मेरे अंदर ये क्वालिटी है, सही ये बात। वाकई तारीफ मैं इस लायक हूँ या मुझे ये शख्स पंप कर रहा है। जी तो झूठी बटरिंग कर रहा है। बटरिंग कर रहा है। तो बटरिंग वाली जो होती है तारीफ और हकीकी तारीफ जो है ना, फर्क होता है। बड़ी फ़र्क होती है। लेकिन आजकल लोग हकीकी तारीफ जो है ना उस पर कम फोकस करते हैं, बटरिंग पर ज़्यादा वो पसंद करते वो हैं। पसंद करते हैं। लेकिन पास्टर साहब मेरी आदत है, अगर कोई मेरी तारीफ करे तो मैं एकदम से बहुत ज़्यादा खुश नहीं जी। होती। मैं पहले सोचती हूँ कि वाकई मैं, मेरे अंदर ये क्वालिटी है जो इसने तारीफ की है। अगर तो वो क्वालिटी वाकई मुझे अपने अंदर मिल जाए जी। कि इसने मेरे अंदर ये जो तारीफ की है वाकई मेरे अंदर है, फिर फिर मैं खुश खुदा की शुक्रगुजारी करती हूँ और खुश होती हूँ। और जब मैं देखती हूँ कि ये मेरे पास तो क्वालिटी है ही नहीं, मैंने तो ये बात की ही नहीं है, मेरे अंदर तो ये खूबी नहीं है जिसकी ये मेरी ये बहन या ये भाई जो तारीफ कर रहा है, तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता। हमेशा जब आपकी कोई तारीफ कर रहा होता है पहले गौर करें कि मेरे अंदर वो है खूबी कि नहीं। सही बात है। तो फिर अगर आप अपने अंदर वो खूबी पा लें तो अकड़ में नहीं आना, गरूर नहीं करना, भी आपके अंदर शुक्रगुजारी आजिज़ी करनी। होनी और चाहिए, आजिज़ इनकिसारी के साथ ऐसे ही। खुदा की शुक्रगुजारी। जी, जब बिल्कुल। मैं अपने अंदर वो खूबी पा लेती हूँ तो मैं कहती हूँ खुदावन तेरा शुक्र हो, तूने मेरे अंदर ये क्वालिटी रखी हुई है। हालेलुया। मैं तो अपने आप को इस लायक नहीं समझती जिस लायक तूने मुझे बनाया हुआ है। तो बहुत खुदा की अच्छा। शुक्रगुजारी, अगर आपके अंदर कोई क्वालिटी है तो अकड़ना नहीं चाहिए, उसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करनी चाहिए कि खुदा ने आपके अंदर ये क्वालिटी रखी है। अच्छा। खुदा चाहे तो आप किसी और के अंदर भी वो क्वालिटी रख सकता था, लेकिन खुदा ने आप ही को क्यों चुना, जी उसके पीछे भी कोई वजह है। तो इसके लिए गुरूर में नहीं आना चाहिए बल्कि शुक्रगुजारी करनी चाहिए आज इनकिसारी के साथ। Praise और the अगर Lord। पुराने अहदनामा में देखें शुक्रगुजारी का मतलब, तो इसका मतलब होता है यादा, जी यानी कि हाथ उठाना है, घुटने टेकने, हाथ उठाना और खुदा की शुक्रगुजारी करनी। शुक्रगुजारी का मतलब ये होता है, जी। बहुत से लोग समझते हैं कि शुक्रगुजारी का मतलब ये होता है कि शायद देग पकानी है, मेहमानों को बुलाना है, रिश्तेदारों को इनवाइट करना है, तो देग देंगे तो फिर ही शुक्रगुजारी होनी है। तो बड़े लोग हैं जो अपनी शुक्रगुजारी डिले कर देते हैं कि जी तनख्वाह मिलेगी तो शुक्रगुजारी करांगे, कमेटी मिलेगी तो शुक्रगुजारी करांगे, क्योंकि उनकी नज़र में शुक्रगुजारी जो है ना वो उसका नज़रिया चेंज है लोगों की जी। नज़र में। बाइबल के मैं- मुताबिक शुक्रगुजारी अगर करें तो उनको पता चले कि बाइबल के मुताबिक जो शुक्रगुजारी है वो हाथ उठाना, सजदे में झुक जाना है और कहना खुदावन तेरा शुक्र ये बरकत दी है। लोग जो है वो दुनियादारी की शुक्रगुजारी की फिक्र में रहते हैं कि देग पकानी है, रिश्तेदारों को बुलाना है और दुआ में खुद बैठना नहीं। बिल्कुल, बड़ी अच्छी आपने बात कही कि दुआ में खुद नहीं बैठना। तो ये भी बड़ा अफसोस है उन लोगों पर जो ऐसा करते हैं, बिल्कुल। क्योंकि जिसकी शुक्रगुजारी कर रहे हैं आप तो फिर खुदा की शुक्रगुजारी नहीं कर रहे, क्योंकि आप तो इबादत में बैठे बैठे ही नहीं है। आपने तो उसकी इबादत की ही नहीं, आपने तो गीत ज़बूर गाए ही गाए नहीं नहीं है, है। आपने तो कलाम सुना ही नहीं और है। जिनको बुलाया होता है रिश्तेदार को, आप तो फिर पास्टर, उनकी शुक्रगुजारी कर रहे हैं नहीं, कि आप वो भी कौन सा दुआ में बैठते सही हैं, बात वो है। भी कोई नीचे बैठा होता है कमरे में, कोई उधर चारपाई पे आवाजें दे दे के बुलाते हैं जी आ जाओ। तो इस तरह की शुक्रगुजारी ये- ना खुदा को पसंद है ना खुदा कबूल करता ना है। घर वाले ठीक से खुदा की बंदगी करते हैं, शुक्रगुजारी करते हैं, और ना ही जो बुलाए होते हैं और वो पास्टर साहब जो करते हैं। बुलाए होते हैं वो क्यों शुक्रगुजारी करें, वो तो अंदर से जेलस हो रहे होते हैं आपकी बरकत देख के, वो क्यों शुक्रगुजारी करें, कभी वो ये तो नेमत आते ही इनको चावल मिली खाने क्या? हैं, वो जी। तो आते ही चावल खाने हैं और चावल खा के उसके बाद बातें आपस में बातें करके चले जाते हैं जी। दुख सुख सानू अपने पता खोल है के। कित्थों आई है देखो गड्डी, सानू पता है कार ने किंज बनाया। तो देखिए आप जिनको बुला के खाना खिला रहे हैं वो आपके घर खिलाफ बैठ ही- के। आपके घर बैठ के आपके खिलाफ ही बुड़बुड़ा रहे हैं। तो बेहतर नहीं है कि आप सजदे में झुक जाएं और हालेलुया, खुदा की खुदा की शुक्रगुजारी तारीफ करें। हो। और अगर बड़ा ही दिल कर रहा है पैसे खर्च करने के तो आप अपने मुकामी पास्टर को हदिया दे दिया करें सही बात है, कि praise पास्टर the साहब ये Lord। मेरी तरफ से हदिया, आप चर्च का कोई काम कर लें, अपना वो कोई काम करवाएं, कर लें, बिल्कुल। आप खुदा
خدا کو خوش کرنے والی شکر گزاری لوگوں کے اندر ابھی تک نہیں ہے. جی بہت کم، 100 میں سے 5% لوگ ہوں گے جن کو پتا ہے کہ خدا کو خوش کیسے کرنا. بالکل ٹھیک. ورنہ 95% لوگ جو ہیں وہ رشتہ داروں کو خوش کرنے والی شکر گزاریاں کرتے ہیں اور بعد میں پھر پچھتاتے ہیں. ہاں جی. ایویں دیکھ پکا لیتی ایویں اتنا خرچہ کر لیتا ہے. بعد میں کیوں پچھتاتے ہیں؟ بہت سارے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. کیوں اپنے نقصان پہ بعد میں وہ ماتم کرتے ہیں؟ کیونکہ خدا تو خوش ہی نہیں ہوا. خوش ہی نہیں ہوا. جب خدا خوش ہوتا ہے تو برکت آتی ہے، ذہنی اطمینان آتا ہے، سکون آتا ہے. واقعی یہ تو ہے. اور دیگ بنا کے شکر گزاری کرنا بری بات نہیں ہے، یہ تو اچھی بات ہے، یہ لیکن اچھی اس کا بات ہے. کوئی طریقہ کار ہے. پہلے سب سے پہلے جو شکر گزاری ہے وہ خود سجدے میں جھکے، آمین. ہاتھ اٹھائیں، خدا سے کہے خداوند تیرا شکر ہے، تیرے برکت دی ہے. جی. اگر جیب خالی بھی ہے تو خدا نے جو برکت دی ہے خالی جیب کے ساتھ گھٹنے ٹیک کے جھک جائے، خداوند تیرا شکر. بعد میں جب آپ کو فائنینشیل برکت ملتی ہے، آپ کے پاس پیسے آتے تو بعد میں آپ رشتہ داروں کو بلا کے دیکھ پکا کے شکر گزاری کریں. وہ آپ کی گواہی ہوتی ہے، وہ آپ کی شکر گزاری کا اعلان ہے. جی ایسے ہی وہ شکر گزاری نہیں ہوتی، ایسے ہی وہ شکر گزاری کا آپ اعلان کرتے ہیں رشتہ داروں کو بلا کے خدا نے مجھے یہ برکت دی ہے. شکر گزاری یہ ہے کہ آپ سجدے میں جھکے دعا کریں، بائبل پڑھیں، روزہ رکھیں اور خدا کی تعریف کریں، پرستش کریں اور اتنے دل سے پرستش کریں کہ خداوند جس طرح تیری شان ہے اس کی شان کے موافق ایسی پرستش کرے کہ خدا خوش ہو جائے. اور جب خدا خوش ہو جائے پھر رشتہ داروں کو بلائیں اور دیگ بنائیں، پھر ان کو کھانا کھلائیں، پھر گواہی دیں کہ خدا نے میری زندگی میں یہ کام کیا. جی بالکل. بہت سے لوگ ہیں جو خدا کو شکر کر ہی نہیں رہے ہوتے، خدا کو تھینکس گیونگ دے ہی نہیں رہے ہوتے، گریٹیٹیوڈ کا ایٹیٹیوڈ ہی نہیں ان کے اندر ہوتا، لیکن رشتہ داروں کو خوش کرنے کے چکروں میں اپنا نقصان کروا لیتے ہیں. سب سے مشکل کام ہی سنیے یہ ہے کہ آپ کسی کی شکر گزاری کریں. میں سمجھتا ہوں کہ بھی انسان کا جو ہے وہ ایک شکریہ ادا کرنے کا سٹائل جو ہے وہ بڑا مشکل ہے. تو انسان جو ہے انسان کے لیے کچھ کرتا ہے تو اس کو کہتا ہے جی تو نے میرے اوپر یہ جو احسان کیا ہے یہ میں ساری عمر نہیں بھولوں گا اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ساری عمر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا رہوں گا انسان کو خوش کرنے کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خدا جو ہر روز ہمیں نئی نئی برکتوں سے مالا مال کرتا ہے، ہر روز خدا جو ہمیں سنبھالتا ہے، کیا اس کا ہم شکریہ ادا کرنا بھول جاتے ہیں؟ کیا اس کو اس طرح عزت دینا ہم بھول جاتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کے اگر کام آتا ہے نا تو خدا ہی کسی کو کسی کے مدد کے لیے تیار کرتا ہے یا قابل بناتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کی مدد کر لیں. تو آپ انسانوں کو اتنا عزت دے رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کا یہ میں کبھی بھی نہیں بھول سکتا اور بار بار شکریہ ادا کرنا یا جب بھی ملے اس کا شکریہ ادا کرنا کہ آپ نے فلاں دن فلاں کام میں آپ نے ہماری. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کو آپ شکریہ کہیں یا نہ کہیں، ٹھیک ہے، خدا کو کرنا چاہیے کیونکہ خدا ہی کے سبب سے آپ کی مدد ہوئی ہے. خدا ہی کے دیکھیے اگر کوئی انسان کی ہیلپ کر دے تو جب جس شخص نے ہیلپ کی ہوتی ہے وہ کہیں بھی مل جاتا ہے تو وہ سر جھکا کے اس کے آگے ایسے کھڑا ہوتا ہے جی اس نے میرے اوپر احسان کیا، اس نے میری مشکل میں کام کیا، مجھے پیسوں کی ضرورت، اس نے مجھے پیسے دی، اس بندے کے آگے ہاتھ جوڑ کے سر جھکا لیتے ہیں جی ایدا بڑا وڈا میرے تے احسان ہے. تو خدا تو ہر روز ہم پر احسان کر، اس کے آگے سر کیوں نہیں جھکتا، اس کے آگے ہاتھ کیوں نہیں بندھتے، اس کے آگے کیوں نہیں ہمارے اندر عاجزی انکساری، اس کے لیے کیوں نہیں ٹائم نکالتے، اس کے لیے ٹائم کیوں نہیں نکالتے. اور بہت سے لوگ پاسٹر صاحب شکر گزاری کرتے تو ہیں، دیگے بھی بنواتے ہیں، رشتہ داروں کو بھی خوش کرتے ہیں. دیکھنے والے شاید یہ سمجھیں گے کہ میں پاسٹرز جو ہیں وہ ان کی بات کر رہی ہوں یا اپنے مفاد کی بات کر رہی ہوں. پاسٹرز آپ کے مقامی جو ہوتے ہیں وہ آپ کے پیسوں کے بھوکے نہیں ہوتے. جس خدا نے پاسٹر کو چنا ہوا ہے وہ اس کو دینا بھی جانتا ہے، اس کی ضرورتوں کو پورا بھی کرتا ہے. تو آپ سال میں ایک دفعہ شکر گزاری کرتے ہیں تو پورا سال آپ کی ایک شکر گزاری سے خادم کا گھر نہیں چلتا، پورا سال وہ خدا اس خادم کے گھر کی ضرورتیں پوری کر رہا ہوتا ہے. بڑے لوگ ایسے ہیں پاسٹر صاحب، یہ بے شک آپ بہت سے لوگ ہیں برا بھی مانیں گے کہ شاید یہ پاسٹروں کے مفاد میں ان کے گھر شکر گزاری کے لیے جائیں، رشتہ داروں کے لیے کھانے بھی بن رہے ہیں، ان کے لیے چائے بھی بن رہی ہے، اپنی آنکھوں سے ہم دیکھتے ہیں، ان کے لیے ان کی پسند کی چیزیں بھی آ رہی ہیں. اور جب خادم کی بات آتی ہے پاسٹر صاحب اگلی دفعہ صحیح ادھار رہا.
مجھے یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ آپ پاسٹر کو کہہ دیتے ہیں ادھار رہا، جب آپ پاسٹر کو کہتے ہیں نا پاسٹر صاحب ادھار رہا، آپ خدا کے ساتھ ادھار کرتے ہیں، اور جب خدا کے ساتھ کوئی ادھار کرتا ہے تو پھر نقصان ہوتا ہے اس کا. جی تو یہ الفاظ آپ ایسے کہہ دیا کریں پاسٹر صاحب معذرت کہ ابھی ہمارے پاس ہمارے رینج پاس نہیں ہے. یہ کہنا کہ پاسٹر صاحب ادھار رہا یہ بہت بری بات ہے. جی جب آپ پاسٹر کو ادھار کر رہے تھے آپ خدا کو ادھار کرتے ہیں، جی خدا ایسے کا ادھار آپ رکھ نہیں سکتے. ایسے ہی وہ تو لینا جانتا ہاں ہے. جی، تو آپ دیکھیں دیگے بھی بنا رہے ہیں، رشتہ داروں کو بھی خوش کر رہے ہیں، اور وہ پھر بھی آپ کو باتیں سنا کے چلے جاتے ہیں، اور خادم کو آپ کہہ دیتے ہیں اگلی دفعہ سے. تو بجائے اس کے کوئی بھی خادم آپ کے گھر آتا ہے، کوئی بھی آپ کے مقامی پاسٹر آئی یا جس کو آپ اسپیشل بلائیں، کوئی بھی آتا ہے تو شکر گزاری خادم کے ہاتھ میں رکھا کرے. جب خادم خوش ہوتا ہے تو خدا خوش ہو جاتا ہے، اور جب خدا خوش ہوتا ہے تو آپ کے لیے برکتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں. تو اپنی شکر گزاری کا جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کو چینج کریں. جی رشتہ داروں کو خوش کرنے والی شکر گزاریاں دینا چھوڑ دیں، کلام مقدس والی شکر گزاری کی طرف آ جائیں کہ اپنے ہاتھ باندھنے ہیں، خدا کے آگے سجدہ کرنا ہے. کہیں بھی آپ کو شکر گزاری کا موقع ملے آپ نے کہنا خداوند تیرا شکر ہو. یہ نہیں کہنا کہ گھر جا کے شکر گزاری کروں گا، جی تنہا ملے گی شکر گزاری کروں گا، یہ پاسٹر کو بلاؤں گا پھر شکر گزاری. جہاں بھی آپ نے دیکھا کہ مجھے ایک نئی برکت ملی ہے وہیں خدا کے آگے جھک جائیں اور کہیں خداوند تیرا شکر ہو. پریز دی لارڈ. اور پاسٹر صاحب میں تو ہر سال خدا کی شکر گزاری کرتی ہوں. جب بھی نیا سال آتا ہے میں گزرے ہوئے سال کی ہر ایک برکت پر فوکس کرتی ہوں کہ خدا نے اس سال مجھے یہ برکت دی، یہ خداوند کا برکت دی، شکر یہ ہے. برکت دی. اور جب میں اس کو گنتی ہوں تو وہ لمبی لسٹ بنی جاتی ہے. جی پورا سال شاید میں نے ان برکتوں پر فوکس نہیں کیا تھا، لیکن جب میں شکر گزاری کرنا شروع کرتی ہوں تو میری لسٹ لمبی ہوئی جاتی ہے جی کہ خدا نے مجھے یہ بھی برکت دی، یہ بھی برکت دی، یہ بھی دی. پھر میں کہتی ہوں خداوند میں تو اس لائق بھی نہیں تھی جس لائق تو نے مجھے برکتیں نعمتیں نوازی. پریز دی لارڈ. بڑے لوگ ہوتے ہیں پاسٹر صاحب ناشکری کا ان کے اندر اتنا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، پورا سال ناشکری، اور جب نئے سال میں انٹر ہوتے ہیں وہ بھی ناشکری. جی تو ناشکری کے ساتھ جب نئے سال کی شروعات کرتے ہیں تو وہ پورا سال بھی ناشکری میں گزرتا. جی ایسے تو اس لیے شکر گزاری کا رویہ اپنا لیں. جو برکتیں ہیں اس پر فوکس کریں، جو برکتیں نہیں ہیں اس کی ٹینشن نہ لیں، اس سے خدا سے مانگنا شروع کر دیں، خدا کے آگے جھکنا شروع کر دیں. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. آئیں سونیا ہم دعا مانگیں تمام فضل ٹی وی دیکھنے والوں کے لیے کہ آج شکر گزاری کا دن منا رہے ہیں. تو جو شکر گزاری نہیں کرتے آج سے وہ شکر گزاری کرنا شروع کر دیں. آپ کے پاس جو نعمتیں جو برکتیں ہیں اپنا دھیان ان کی طرف لگائیں اور زندہ خدا کی حضوری میں جھکنا شروع کریں. آئیں ہم دعا مانگیں. خدائے قدوس، خدائے پاک، خدائے جلالی، خدائے عظیم، خدائے معتبر، میں تیری خادمہ کے ساتھ مل کر خداوند آج کے دن کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں. میں شکر گزاری کرتا ہوں تیری دی ہوئی نعمتوں کے لیے، برکتوں کے لیے. میں شکر گزاری کرتا ہوں خداوند سونیا کے لیے، بچوں کے لیے. میں شکر گزاری کرتا ہوں فضل ٹی وی کے لیے. میں شکر گزاری کرتا ہوں خداوند پاسٹر عمران کے لیے جو اچھے لیڈر ہیں. میں شکر گزاری کرتا ہوں سسٹر مہوش عمران کے لیے. میں شکر گزاری کرتا ہوں خداوند فضل ٹی وی کی ساری ٹیم کے لیے. اور میں شکر گزاری کرتا ہوں اپنی کلیسیا کے لیے. میں شکر گزاری کرتا ہوں خدا ملک پاکستان کے لیے. میں شکر گزاری کرتا ہوں پوری دنیا کے لیے کہ تو ہمیں استعمال کر رہا ہے، اور تیری رحمتوں اور تیری برکتوں کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں. اے پاک اور زندہ خدا، میں تمام دیکھنے والے فضل ٹی وی دیکھنے والے عزیزوں کے لیے برکت اور سلامتی چاہتا ہوں. میں ان کے لیے بھی تیری شکر گزاری کرتا ہوں جو فضل ٹی وی شوق سے دیکھتے ہیں اور خدا برکت پاتے ہیں، تیرا کلام سنتے ہیں، اور خدا ان کی زندگی ہے پہلے جیسی نہ رہیں بلکہ ہر ایک جو ابھی میرے ساتھ دعا میں متفق ہے تیری شکر گزاری کرنا شروع کر دے اور تیرے نام کو جلال دینا شروع کر دے، اور خداوند ان کی نعمتیں برکتیں یسوع مسیح کے نام سے ڈبل ہو جائیں. یسوع کے نام میں آمین. آمین آمین. جی ناظرین، میرا ایمان ہے آج کے گفتگو سے کلام مقدس سے آپ نے سیکھا ہوگا کہ ہم نے کلام مقدس کے مطابق شکر گزاری کرنی ہے، اور ہر ایک بات میں، چاہے دکھ میں ہے سکھ میں، اگر آپ بیمار ہیں تو شکر گزاری کرنا شروع کر دیں، کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بیماری اس لیے بھی آتی ہے کہ خدا اپنا جلال ظاہر کرے. آپ شکر گزاری کریں ہر ایک برکت کے لیے، جو نئی برکت اس کے لیے بھی شکر گزاری کریں تاکہ آپ کے لیے برکتوں کے دروازے کھل جائیں. میرا ایمان ہے آج کی گفتگو سے، آج کے ایپیسوڈ سے آپ نے برکت پائی ہوگی. ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں نئی گفتگو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں فضل ٹیلی ویژن، فضل ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں شو بیٹر ٹوگیدر. کیپ واچنگ فضل ٹیلی ویژن. گاڈ بلیس یو آل.